अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक। कैसे हैं आप सब लोग? कहते हैं कि फरिश्तों से अच्छा तो इंसान है, फरिश्तों से अच्छा तो इंसान है, मगर उसमें लगती है मेहनत ज्यादा। अल्लाह पाक ने इंसान को दुनिया में उतारा तो उसको नेकी और बदी के दो रास्ते भी दिखा दिए। चाहे तो नेकी इख्तियार करे और फरिश्तों से भी ज्यादा ऊंचे मकाम पर जा बैठे, और चाहे तो बदी इख्तियार करे और शैतान का पैरोकार कहलाए। आज मैं एक कहानी सुना रही हूँ, अब उसमें औरत का इस्तेमाल है, लेकिन मैं इसको सिर्फ हजरत आदम के साथ जोड़ूंगी कि ये दोनों के लिए है, सिर्फ औरत के लिए नहीं है। एक औरत ने शैतान से कलाम किया। उसने शैतान से पूछा, क्या तुम फलान दर्जी को जानते हो? उसने कहा, हाँ बिल्कुल। तो उसने कहा, क्या तुम उस दर्जी को इस बात पर कायल कर सकते हो कि तुम अपनी बीवी को तलाक दे दो? तो शैतान ने कहा, ये कौन सा मुश्किल काम है। सो शैतान ने उसके दिल में वसवसे डालना शुरू कर दिए, लेकिन उस दर्जी को अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, सो वो शैतान के डाले हुए वसवसों में नहीं आया। काफी दिनों महीनों बाद उस औरत की दोबारा मुलाकात होती है शैतान से। उसने कहा, तुम्हारा काम कहाँ तक पहुंचा? तो उसने कहा कि मैं अपने काम में नाकाम हुआ। औरत ने कहा, अच्छा, अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि ये कैसे करना है। जब इंसान शैतान से भी बदतर हो जाए, वो औरत उस दर्जी के पास जाती है। वो कहती है कि मुझे एक कपड़े का बचा हुआ टुकड़ा चाहिए जो मेरे बेटे ने अपनी महबूबा को देना है, उसको किसी इस्तेमाल में चाहिए। सो तुम मुझे इससे पैसे ले लो और मुझे एक कपड़े का ऐसा टुकड़ा दे दो। दर्जी अमूमन जब काम करते हैं तो कपड़ा बचाने की आदत होती है इनकी। सो वो एक कपड़े का बेहतरीन टुकड़ा निकाल के उस खातून को देता है और उससे पैसे वसूल कर लेते हैं। अब वो खातून वो कपड़े का टुकड़ा लेकर औरत कपड़े का टुकड़ा लेके चली गई और एक रोज वो दर्जी के घर का दरवाजा बजाती है। अंदर से औरत की आवाज आती है। वो पूछती है, कौन? वो कहती है, मोहतरम खातून, मैं जरा आपका वॉशरूम इस्तेमाल करना चाहती हूँ, क्या आप मुझे इजाजत देंगी? तो दर्जी की औरत दरवाजा खोल देती है। अब औरत वॉशरूम के बहाने उसके घर में दाखिल होती है और वो कपड़े का टुकड़ा जो है ना, वो दरवाजे के पीछे फेंक देती है और खुद वॉशरूम इस्तेमाल करके वापस आ जाती है। अब दर्जी जो है, अब शाम को जब वापस घर आता है तो वो उसी टुकड़े को वहां पर पाता है जो उसने उस औरत को दिया था। अब वो सारी कहानी उसके जहन में ताज़ा हो जाती है जो उस औरत ने सुनाई थी कि ये कपड़े का टुकड़ा मेरा बेटा अपनी महबूबा को देना चाहता है। दर्जी गुस्से से नीला पीला हो जाता है। वो बीवी से कुछ नहीं पूछता, वो कोई वजाहत नहीं पूछता और वो अपनी बीवी को घर से निकाल देता है। अब शैतान को जब पता चलता है, शैतान आता है, औरत को कहता है, वाह भाई वाह, तुम तो मुझसे भी बड़ी शैतान निकली। तो औरत कहती है कि हम में दूसरा पहलू भी मौजूद है। हम चाहे बनी आदम इंसान तो नेक बन जाए, चाहे तो शैतान बन जाए। वो कहती है, अब तुम मेरा दूसरा रंग देखना। सुबह होती है तो औरत दर्जी की दुकान पर जाती है
اور اس درزی سے کہتی ہے جناب میں تو ایک دن بازار سے گزر رہی تھی تو مجھے نماز پڑھنی تھی تو میں خاتون کے ہاں چلی گئی اور وہ میرا کپڑے کا ٹکڑا وہاں پہ گر گیا اور میں شرمندگی کے مارے دوبارہ اس عورت سے کپڑا نہیں لینے گئی کہ وہ خاتون سمجھے گی کہ میرے اوپر الزام لگا رہی ہے، اس لیے اگر آپ کے پاس ویسا ہی ایک اور ٹکڑا ہے تو برائے مہربانی وہ مجھے فروخت کر دیں۔ اب درزی کو شرمندگی کا احساس ہوا کہ یہ میں نے کیا کیا، میں نے تو اپنی بیوی سے وضاحت ہی نہ چاہی اور اس کو اپنے گھر سے نکال دیا۔ وہ واپس آتا ہے اور اپنی بیوی کے پاس پہنچتا ہے اور اس سے معافی طلب کرتا ہے اور اس خاتون کو واپس اپنے گھر میں لے آتا ہے۔ تو انسان اگر چاہے تو وہ نیکی کا فرشتہ بن جائے اور اگر برا بننے پہ آئے تو شیطان کو بھی مات دے دے۔ انسان کے اندر اس کا نفس ہے اور اللہ کے نیک بندے کہتے ہیں کہ نفس اگر کھانے کو تازہ روٹی مانگے نا تو اس نفس کو سوکھے ہوئے ٹکڑے پیش کرو۔ اگر نفس کی بات ماننا شروع کر دے انسان تو پھر وہ اپنے نفس کا غلام ہو جاتا ہے، اور پہلا قدم اگر آپ اپنے نفس کے سر پر رکھیں تو اگلا قدم آپ جنت میں رکھ سکتے ہیں۔ لیکن یہ ہمارے اندر کی خواہشیں جن کو ہم بعض وقت معمولی سمجھتے ہیں، ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ ہم پیزا کھائیں، 2000-3000 ہم نے اس کے اوپر خرچ دیا۔ ہمارے پاس اگر کوئی ضرورت مند شخص آ گیا ہم کہتے ہیں کہ اچھا بڑی مشکل سے ہمارے پاکٹ سے 100 یا 50 نکلے گا، ہم کہیں گے کیسے اتنے، اب کہاں سے، ہم تو خود پورے سورے لوگ ہیں، 1000-2000 اب بندہ کہاں سے دے؟ خود میرے اس پیزا کھانے کے لیے میرے پاس 2000 روپیہ موجود تھا، لیکن اللہ کو دینے کے لیے میرے پاس 2000 روپیہ نہیں تھا۔ اب وہ جو شخص آتا ہے تو اللہ آپ کی آزمائش کرتا ہے نا، وہ آپ کو دے کے بھی آزما رہا ہوتا ہے، وہ آپ سے لے کے بھی آزما رہا ہوتا ہے، اور اللہ اپنے بندوں کو بندوں کے ذریعے بھی آزما رہا ہوتا ہے۔ اور یہ بعض ٹائم ہم کہتے ہیں یہ تو اچھا خاصا ہے، یہ تو چنگا بھلا ہے، اس کو تو مانگنے کی عادت پڑ گئی ہے، لیکن اگر کوئی آپ کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو بھی دو جو آیا، اور اس کو بھی دو کہ جو نہیں آیا لیکن وہ ضرورت مند ہے۔ آپ کی نیت کا آپ کو ثواب ملے گا نا، اور ہمیں ملے گا کون سا؟ جو 50 ہم نے دینا ہے نا وہ اگلے جہان میں ہمیں ملنا ہے۔ جو ہم نے 1500 2000 کا پیزا کھا لیا ہے نا وہ یہیں رہ جانا ہے، وہ گندگی کا ڈھیر ہے۔ تو ہم وہ سودا نہیں کرتے جو ہمیں اگلی زندگی میں کام آئے، ہم یہاں کی غلاظت کے لیے سودے کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے۔ آپ سب کا